आज का दिन कैसा गुजरेगा? बुर्ज जद्दी। आज कुछ गैर मुतवक्का हालात सामने आने से आपका तयशुदा शेड्यूल मुकम्मल तौर पर तब्दील होकर रह जाएगा और मुमकिना तौर पर किसी कारोबारी दौरे के लिए आपको फौरी तौर पर रवाना होना पड़ेगा। इस बात पर आपकी शरीक हयात काफ़ी अफसरदा हो सकती है, जबकि आपको भी ज़हनी अजियत का सामना हो सकता है। आप अपनी मुतहम्मिल मिजाजी और पुरसुकून रहते हुए अपने घर में पैदा होने वाले किसी भी इख्तिलाफ से अपने आप को बचा सकेंगे। अगर आपके ख्यालात मुस्बत ना हुए तो आप आसानी से किसी झगड़े में मुलव्वस हो सकते हैं। इन बातों के अलावा गाड़ी चलाने या दूसरों को नीचा दिखाने से भी एहतसास करना होगा, क्योंकि मुमकिना तौर पर आपको किसी हादसे का सामना हो सकता है। बुर्ज दिलव। आज किसी तयशुदा कारोबारी दौरे को सिर्फ माली मुश्किलात की वजह से मुकम्मल ना कर पाएंगे। इस मुश्किल फैसले की वजह से आपकी शरीक हयात काफ़ी परेशान हो सकती है, लेकिन आपको अपना एतमाद बहाल रखना होगा, वरना काफ़ी जज्बाती मामलात आपकी जहनी अजियत का सबब बन सकेंगे। अगर आपने हालात के बारे में वजाहतें पेश करने की कोशिशें की तो कोई भी गलत फहमी पैदा होकर आपके लिए मज़ीद परेशानी का बायस बन सकती है। ऐसे में अपने लहजे और अल्फाज के चुनाव में मोहतात रहें। आपके लिए कामयाबी की ज़मानत ऐसे ही बन सकेगा। वैसे भी जब आपके प्यार करने वाले सलामत हैं तो आपके लिए परेशानी या फिक्र की क्या बात हो सकती है। बुर्ज हूत। आज अपने जहनी उलझाव की वजह से किसी भी अहम फैसले को हतमी शक्ल ना दे सकेंगे, जिसकी वजह से आपको मोहतात रहना होगा और किसी भी किस्म की महाज अराई वाली सरगर्मियों में मुलव्वस नहीं होना चाहिए। दूसरों से लेन देन या बाहिमी गुफ्तगू करते वक्त अपने अल्फाज का इंतखाब एहतियात से करें, ताकि किसी सीनियर रिश्तेदार का दिल ना टूटे और हालात भी आपकी तवक्को से ज़्यादा ख़राब ना हो। दरअसल आज आपको अपनी हैसियत के मुताबिक नई कोशिशों का आगाज़ करके ही दूसरों के बारे में अपनी आगाही देनी होगी। अभी आपका वजूद बाकी है और अज़्म हिम्मत में कोई कमी नहीं आई है, वरना चंद दिन बाद हालात आपकी गिरद घेरा तय करते नजर आएंगे। बुर्ज हमल। आज आपकी जज्बाती मुश्किलात में इजाफा होने की वजह से आप में बेचैनी और घबराहट के आसार नुमाया तौर पर नजर आ सकेंगे। आज को अपने आप को पुरसुकून रखना चाहिए और किसी सूरत जल्दबाजी से काम नहीं लेना चाहिए और ना ही किसी को मुंह तोड़ जवाब देना चाहिए। आज अपने दोस्त अहबाब की जानिब से मिलने वाले मशवरों की अफादियत साबित हो सकेगी, जबकि आपको अपने तफाखर भरे जज्बात और अपनी ज़िद पर लाजमी तौर पर काबू पाना होगा, वरना हालात आपके मुखालिफ होते चले जाएंगे। मगर आपकी करीबी अफराद को हालात की वजह से आपकी मदद करने में मुश्किल पेश आ सकती है, इसलिए आज अपने दोस्तों से मेल मुलाकात का प्रोग्राम फाइनल ना करें। बुर्ज सौर। आज सुबह से ही आपके ख्यालात गड़बड़ रहने की वजह से आपको अपने कई अहम काम सर अंजाम देने में मुश्किल पेश आ सकती है, जबकि आपके लिए अपने मामलात को निपटाना भी मुश्किल हो जाएगा। आज आपको किसी भी किस्म की नई सरगर्मियों का आगाज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से आपके लिए न सिर्फ मुश्किलात का आगाज़ हो जाएगा, बल्कि आपका फ़ैसला भी गलत साबित हो सकेगा। इन सब हालात के बावजूद दूसरों की मदद करने का जज्बा जवान रखें और किसी भी मुस्तहिक की मदद करने से गुरेज ना करें। आप में अभी बहुत हौसला बाकी है, जिसे बरूए कार लाने के बाद ही दूसरों को समझने की कोशिश करके अपने आप को पुरसुकून कर सकेंगे। बुर्ज जोज़ा। आज मौजूदा हालात में अचानक पैदा होने वाली तब्दीलियों की वजह से अपने तयशुदा कारोबारी या ज़ाती सफ़र का इरादा तर्क कर सकते हैं, जबकि अपनी शरीक हयात को मज़ीद अजियत पहुँचाने के इम्कानात को हकीकत का रूप भी दे सकते हैं। आपके कुछ कारोबारी मंसूबों की नाकामी की वजह से आपके मिजाज में बरहमी और तलखी भरे जज्बात हावी हो सकते हैं, जिससे आपकी बदमिजाजी की वजह से दूसरों पर मनफी असरात मरतब हो सकते हैं। अपने आप को मुकाबलाबाजी और दूसरों को चैलेंज करने वाली सरगर्मियों में मुलव्वस होने से बचाएं। खुद को पुरसुकून रखें और अपने मामूलात की अंजामदही मुकम्मल तवज्जो से करने की कोशिश करें। बुर्ज सरतान।
آج کسی بڑی اور اہم سرمایہ کاری کے لیے اپنے شریک کار کی جلد بازی پر مبنی فیصلوں کی وجہ سے آپ کافی پریشان ہو سکتے ہیں، جس سے آپ میں دکھ کے ساتھ ساتھ غصہ بھی پیدا ہو سکتا ہے، جسے قابو میں رکھنے کے لیے آپ کو از خود جدوجہد کرنی ہوگی، کیونکہ حالات میں مزید بگاڑ پیدا ہونے کے آثار نمایاں طور پر سامنے آ سکتے ہیں، جن سے بچنا کافی مشکل ہو جائے گا۔ آپ کو اپنے معمولات کو ذہن سے نکال کر ہی اپنے آپ کو پرسکون بنانے میں کامیابی حاصل کرنی ہوگی، ورنہ کسی بھی قسم کی عجلت آپ کے حالات کو بہت زیادہ خراب کر سکے گی، جس کا براہ راست الزام بھی آپ پر ہی عائد ہو سکے گا۔ برج اسد، آج آپ کو اپنے ذرائع آمدن میں اضافہ کرنے کے لیے کوششیں کرنی ہوں گی، جبکہ حسب منشاء نتائج نہ آنے کی صورت میں آپ غصے سے تلبلا اٹھیں گے۔ اپنے آپ کو پرسکون رکھیں اور بے جا ضد سے کام نہ لیں۔ کسی قریبی دوست کی جانب سے آپ کو پارٹ ٹائم ملازمت کی پیشکش ہو سکتی ہے، جبکہ آپ کو اپنی بے بنیاد قیاس آرائیوں سے ہر ممکن طریقے سے جان چھڑانی ہوگی۔ اس کے علاوہ آپ کو آج اپنے ایسے دوست سے جھگڑا کرنے سے بھی بچنا ہوگا جس نے حسب وعدہ آپ کا قرض ادا نہیں کیا، لیکن پھر بھی اپنے دوست کو الزام دینے میں عجلت سے کام نہ لیں، کیونکہ ممکنہ طور پر حالات آپ کے دوست کے قابو میں نہیں ہوں گے، جن کی وجہ سے تاخیر ہو گئی ہوگی۔ برج سنبلہ، آج اپنے وقت کا بہتر اور مناسب استعمال کر کے ہی آپ اپنے گھریلو معاملات کو درست ہی نہ کر پائیں گے، بلکہ اپنے مرضی کے مطابق نتائج بھی حاصل کر سکیں گے۔ وقت کا مؤثر استعمال ہی یقینی کامیابی کی علامت ہوتا ہے، جس سے فائدہ اٹھانے میں کبھی کوتاہی اور سستی سے کام نہ لیں۔ آج آپ کو اپنے اہم کاروباری فیصلوں کو حتمی شکل دینے سے گریز کرنا چاہیے، کیونکہ ستاروں کے اثرات کی وجہ سے آپ کو نہ صرف اپنا ذہن کھلا رکھنا ہوگا بلکہ شام میں اپنے اہل خانہ کے ساتھ وقت بھی گزارنا ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کو فرحت اور سکون کا احساس بخوبی ہو سکے گا۔ کسی نئے عشق کی ابتدا ہونے سے پرانے تعلق کو فراموش کرنا ہی فائدہ مند رہے گا۔ برج میزان، آج آپ کی تخلیقی صلاحیتیں عروج پر ہونے کی وجہ سے آپ کو بہترین مواقع میسر آ سکیں گے کہ اپنی کاروباری، پیشہ ورانہ اور اہم نوعیت کے مسائل کو سلجھانے میں کامیابی حاصل کر سکیں گے۔ آپ کے پیار محبت کے معاملات میں بھی بہت بہتری رہے گی، لیکن اس کے لیے آپ کو صرف دوسروں کو ملامت کرنے اور لال تال سے بچنا ہوگا تاکہ کسی بھی قسم کے معمولی اختلافات سے بھی اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکیں۔ آج آپ کے کچھ عرصہ قبل شروع کیے گئے ایسے کاموں کے نتائج سامنے آنا شروع ہو سکتے ہیں جنہیں آپ کے ارد گرد موجود افراد کی اکثریت نے پسند نہ کیا تھا، مگر آج ان کی سوچ بھی غلط ثابت ہو جائے گی۔ برج عقرب، آپ اپنے مالی وسائل میں بہتری لانے اور خود کو سماجی مصروفیات سے بچانے کے لیے سرگرم عمل ہو سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کے پیار محبت کے معاملات نظر انداز ہو سکتے ہیں اور اس سے آپ کی شریک حیات کی جانب سے سخت رد عمل کا مظاہرہ کیا جا سکتا ہے۔ آپ کی لاپرواہی اور سستی کی وجہ سے آپ کو ملامت کا سامنا بھی کرنا ہو سکتا ہے۔ آپ کو شام میں کسی تقریب میں شمولیت کا موقع بھی مل سکتا ہے، لیکن اگر آپ نے اپنے معمولات کا بوجھ اپنے سر سے نہ اتارا تو کیا خاک لطف اندوز ہوں گے۔ اپنے آپ کو پریشانی سے بچانے کے لیے دوسروں کی تکالیف کو مد نظر رکھ کر ان سے سبق سیکھنے کی کوشش کریں اور کسی بات کو دل پر نہ لیں۔ برج قوس، آج اپنے کاروباری حالات میں پیدا ہونے والے منفی اثرات کو اپنی پریشانی کا سبب نہ بنائیں، بلکہ ایسے اقدامات کرنے کی کوشش کریں جن کی وجہ سے کسی کی دل شکنی نہ ہو سکے اور آپ کی کامیابی بھی ممکن ہو سکے۔ اس دوران اپنی مدلل گفتگو کو بہتر بنا کر دوسروں کو قائل کرنے اور اپنے نظریات سے ہم آہنگ کرنے کی کوشش کر کے ہی اپنے پرانے الجھے ہوئے معاملات کو سلجھانے میں کامیابی حاصل کریں۔ جذباتیت میں تمام فیصلے غلط ہو سکتے ہیں۔ اپنی شریک حیات کی خواہشات کا احترام کریں اور ہر ممکنہ طریقے سے اپنے تعلقات کو مضبوط بنانے کی کوشش کریں۔ اس کے علاوہ چند دن پہلے دیکھے گئے کسی خواب کی تعبیر معلوم کرنے میں دیر نہ کریں۔